दास्तान करबला। करबला की दोपहर के बाद रकत अंगेज दास्तान सुनने से पहले एक लहरेज़ा दर्दनाक मंजर निगाहों में लीजिए। सुबह से दोपहर तक खानदान नबूवत के सभी चश्मो चिराग बुझ चुके थे, सवाए एक नवासे रसूल हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की। उनका क्या आलम होगा। नज़रों के सामने लाशों के ढेर लगे हैं, जिनमें जिगर के टुकड़े भी हैं और आंखों के तारे भी, भाई और बहन के लाडले भी और बाप की निशानियां भी। कहीं बेटा है तो कहीं भांजा और कहीं भतीजा। बैतुल्लाह के जान नसार की बेजान बेकफन बेगर्द लाशों पर कौन मातम मनाए, कौन आंसू बहाए और कौन उनकी जलती हुई आंखों पर सितम का मरहम रखे। दूसरी तरफ तन्हा हुसैन और दोनों जहां की उम्मीदों का हुजूम एक अजीब दर्द अंगेज बेबसी का आलम है। कदम कदम पर नई क़यामत खड़ी है। सुबह से लेकर दोपहर तक सारे खानदान नबूवत के सब चश्मो चिराग एक एक करके शहीद हो गए। दूसरी तरफ हरम नबूवत की खवातीन हैं, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियां हैं, सोगवार माएँ और गमज़दा बहनें हैं, जिनकी गोदें खाली हो चुकी हैं, जिनके सीने से औलाद की जुदाई का ज़हम रस रहा है, जिनकी गोद से शेरे खारजा बच्चे भी छीन लिए गए। बहनों का रो रो कर आंखों का चश्मा सूख गया, तन में तड़पने की सकत भी बाकी नहीं। जिनके दिल मोम से भी नाजुक थे, आज उन पर गमों के पहाड़ टूट पड़े हैं। अब तन्हा एक हैदर की ज़ात बाकी है, जो पूरे काफिले की आखिरी उम्मीद है। अब वो भी राहत सफ़र बांध रहे हैं। हैमे में कहरम बरपा, कभी बहनों को तस्कीन देते हैं तो कभी शहरबानों को तलकीन फरमाते हैं, कभी लहते जिगर बीमार अकबर को गले से लगाते हैं तो कभी लाडली बहनों को प्यासी बड़ी निगाहों से देखते हैं। एक अजीब कश्मकश में मुब्तला हैं। खून का रिश्ता दामन खींचता है, लेकिन मजबूत ईमान शहादत की तरफ ले जाना चाहता है। कभी ख्याल आता है कि मेरे बाद मेरे अहलो याल का क्या होगा, हरम की बेवा और यतीम औरतों के साथ क्या होगा, यतीमों के साथ क्या होगा, दुश्मन कैसा सलूक करेगा इनके साथ। दूसरी तरफ ईमान मजबूत चीख चीख कर करबला की तरफ बुला रहा है। बिला आहर दीन के मुहाफ़िज़ सर पर कफन बांधे करबला में जाने के लिए तैयार हो गए। अहले हरम रोता बिलखता छोड़कर हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हा हमाम से बाहर निकले। एक समंदर जैसे लश्कर के आगे तन्हा खड़े हो गए। आप यहाँ ठहरिए। सारी दास्तान में यही वो मकाम है जहाँ जहाँ इंसान का कलेजा सटक जाता है, बल्कि पहाड़ों का दिल भी पानी होकर बहने लगता है। 3 दिन का भूखा प्यासा मुसाफिर तन्हा 22,000 तलवारों की जिद में है। अहले बैत रोती हुई आंखों से ये सारा मंजर देख रही हैं। पल पल दिल गहरे समंदर में डूबता जा रहा है। कभी चीखें निकलती हैं तो कभी आंखें चपक जाती हैं। अफसोस, आज फूलों की पंखुड़ियों पर चलने वाली शहजादियाँ आज अंगारों पर चल रही हैं। जिनके इशारे से डूबा हुआ सूरज पलट आता था, आज उनकी नज़र के सामने सफ़ीना डूब रहा है और ज़बान कुछ नहीं बोलती, ज़बान से कुछ नहीं बोला जाता। देखने वाली निगाहें हुसैन को हसरत भरी निगाहों से देख रही हैं। एक निशाने पर हज़ारों तीर चले, हज़ारों तलवारें बेनियाम हो गईं और देखते ही देखते फातिमा का चांद कफन में आ गया। जख्मों से चूर खून में शरबूर सैयदा का राज दुलारा जैसे ही फर्श पर गिरा, कबीले की दीवारें हिल गईं। ये मंजर देखकर आसमान भी खून के आंसू रोने लगा। सूरज ने अपना मुंह छुपा लिया। सारी सफीना मातम छा गया। इधर हैमे में आग लगी हुई है। यतीमों, बेवाओं और सोगवारों की आहों से ज़मीन का कलेजा फट गया। उम्मीद की दुनिया लुट गई। इस उम्मीद का आखिरी चिराग भी बुझ गया। अब बनु हाशिम के यतीम कहाँ जाएंगे? और वो बेपर्दा ख़वातीन जिनके सामने रूह आमीन भी इजाज़त लेकर आते थे, आज करबला में इनका कोई महरम नहीं था जिससे वो अपने दुख दर्द की बातें कर सकती। इमाम का सर कलम करने के बाद काफिरों ने बदन परहन उतार लिए। बदन पर 32 नेज़ों के निशान और 34 तलवारों के निशान। इब्ने साद के हुक्म पर यजीद की फ़ौज के एहलकारों ने सैयदा के लहते जिगर को घोड़ों के टहनियों से रौंद डाला। ये मंजर देखकर हज़रत ज़ैनब और शेरबानो देखकर बिलबिला कर रोने लगी, चीखें मारने लगी।
اور رو رو کر زمین پر گر گئے۔ اس کے بعد شمیر ابن سعد دندناتے ہوئے خیمے کی طرف آئے۔ بدبخت شمیر نے آگے بڑھ کر خواتین کی چادریں چھین لیں۔ حضرت زینب نے حیرت اور غصے کی آگ میں جلتے ہوئے کہا، شمیر تیری آنکھیں پھوٹ جائیں، تو رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹیوں کو بے پردہ کر رہا ہے۔ تو جانتا ہے ہمارے چہروں کے محافظ شہید ہو کے اب دنیا میں ہمارا کوئی نہیں رہا۔ ہماری بے بسی نے تجھے بہادر بنا دیا ہے، لیکن کیا کلمہ پڑھنے کا احساس بھی تو بھول گیا ہے؟ سنگ دل ظالم، تو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹیوں کو بے پردہ کر رہا ہے۔ اللہ کے عذاب کو قہر میں نہ لا۔ تجھے اتنا احساس بھی نہیں کہ ہم رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹیاں ہیں؟ جس نے حاتم طائی کی بیٹی کو اپنی چادر اڑائی تھی۔ امام زینب لڑکھڑاتے ہوئے بستر سے اٹھیں اور شمیر پر تلوار اٹھانا چاہتی تھیں، لیکن بیماری کی وجہ سے زمین پر گر گئیں۔ شمیر کو جب معلوم ہوا کہ یہ امام حسین کی آخری نشانی ہے تو حکم دیا کہ انہیں بھی قتل کر دیا جائے، حسین کا نام و نشان دنیا میں باقی نہ رہے۔ لیکن ابن سعد نے ان کی بات پر اتفاق نہ کیا اور یہ معاملہ یزید کے حکم پر چھوڑ دیا۔ شام ہو چکی تھی۔ فوج کے سردار فتح کے جشن میں مشغول ہو گئے۔ دیر رات تک جشن مناتے رہے، مگر خیمے والوں کے لیے یہ قیامت سے کم نہ تھی۔ حرم کے گھروں میں آج چراغ بھی نہ جل سکے۔ رات کی بھیانک ترین وحشت ترین ماحول میں یہ سب چونک پڑے۔ زندگی کی یہ پہلی سوگوار رات تھی۔ حضرت زینب اور شیر بانو سے کاٹیں نہ کٹ رہی تھیں۔ رات بھر خیموں سے سسکیوں اور رونے کی آوازیں آتی رہیں۔ آج پہلی رات تھی کہ خدا کا گھر بسانے کے لیے حرم نے اپنا سب کچھ لٹا دیا۔ بڑی مشکل سے صبح ہوئی۔ جب صبح ہوئی تو ابن سعد اپنے چند سپاہیوں کے ساتھ ایک اونٹنی لے کر آیا اور اس میں ابن زینب، شہر بانو اور عبد زینب کو سوار کیا۔ پھول جیسے نازک ہاتھوں کو رسیوں سے جکڑ دیا گیا۔ حضرت زینب بیمار کی حالت میں اپنی ماں اور پھوپھو کے ساتھ اس طرح باندھی گئی تھیں کہ جنبش بھی نہ کر سکیں، اور دوسری اونٹنیوں پر دوسرے قیدیوں کو باندھ دیا گیا۔ اہل بیت کا لوٹا ہوا قافلہ جب کربلا سے رخصت ہوا، اس وقت کا منظر ناقابل بیان ہے۔ واقعہ کربلا کے ایک شہر کا بیان ہے۔ جگر گوشہ بطول کا سر مبارک نیزے پر لٹکائے ہوئے اہل بیت کے قافلے کے آگے ایک شخص جا رہا تھا۔ 72 شہیدوں کے سر باقی سپاہیوں نے اپنی تلواروں پر لٹکائے ہوئے پیچھے آ رہے تھے۔ خاندان رسالت کا جب قافلہ کربلا کے قریب سے گزرا، حرم کے جنازوں پر نظر پڑتے ہی خواتین اہل بیت بے تاب ہو گئیں۔ دل کی چوٹ ضبط نہ ہو سکی۔ کربلا کی زمین رونے کی آوازوں سے بھر گئی۔ زینب عابدین بیماری کی وجہ سے گش کھا کھا کر بار بار بے ہوش ہو رہی تھی۔ شیر بانو انہیں کسی نہ کسی طرح سنبھال رہی تھی۔ یہ دیکھ کر پتھر بھی رو پڑے۔ حضرت فاطمہ کی شہزادی حضرت زینب کا حال سب سے برا تھا۔ گہرے صدمے سے انہوں نے مدینے کی طرف رخ کیا۔ دل دہلا دینے والی آواز نے اپنے نانا سے کہا، محمد، یا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ پر آسمان کے فرشتے بھی سلام بھیجتے ہیں۔ آپ کا لاڈلا حسین ریگستان میں پڑا ہے، جس میں خاک اڑا رہی ہے ہوا۔ خاک خون سے آلودہ ہے، سارا بدن ٹکڑے ٹکڑے ہے، لاشوں کو کفن بھی میسر نہیں۔ آپ کی تمام اولادوں کو قتل کر دیا گیا، آپ کی بیٹیاں قید کر لی گئیں۔ یا محمد، ہماری مدد فرمائیے۔ یہ آواز سن کر سچے دشمن سب غمزدہ ہو گئے۔ اہل بیت کا قافلہ کربلا سے کفی کی طرف روانہ ہوا۔ شام ہو چکی تھی۔ ایک پہاڑی پر قیام کیا۔ اہل بیت اپنی سواریوں سے نیچے اتر آئے۔ چاندنی رات تھی۔ رات بھر قیدی روتے رہے۔ انہیں نماز تک ادا کرنے کی اجازت نہ دی گئی۔ رات کی آخری پہر ابن سعد بی بی زینب کے پاس آیا اور تنزیہ کرتے ہوئے بولا، قیدیوں کا کیا حال ہے؟ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے فرمایا، اللہ کا شکر ہے، ایک اللہ کو پیارا ہو گیا اور ان کی دوسری اولاد کو قید کر لیا گیا۔ ایک بیمار نیم بے ہوش ہے، تجھے اس پر بھی ترس نہ آیا ظالم؟ اب تو ہمارا تماشا دکھانے کے لیے یزید کے پاس لے جا رہا ہے؟ وہ روتے ہوئے بولی۔ حضرت زینب نے کہا، پھوپھی جان، جان کے دشمنوں، قاتلوں سے کیسا شکوہ؟ ایک بار میرے بابا کا سر میری گود میں لا دو، میں انہیں اپنے سینے سے لگانا چاہتی ہوں۔ اس نے کہا، سر تیری گود میں تو نہیں، تیرے پاؤں کی ٹھوکر میں لا سکتا ہوں، راضی ہے تو اقرار کر۔
ज़ालिम ने ज़ख्मों पर नमक छिड़क दिया। सब तिलमिला उठे। इतने में एक कांपती हुई आवाज़ आई, कानों में पड़ी, ए बदबख्त, जन्नत के सरदार से बेसलूकी करता है। ये कटा हुआ सर अभी भी जन्नत का सरदार है। ज़रा गौर से देख, कैसा नूर बरस रहा है। सिर्फ जिस्म से राब्ता टूटा है, अर्श से तो अभी भी कायम है। इसी सन्नाटे में काफिला कोफा पहुंचा। इब्ने साद शर्म के मारे शहर के बाहर ही क़याम किया। रात पर जब बीबी ज़ैनब अल्लाह की इबादत में मसरूफ़ थी, अल्लाह को याद कर रही थी, तो एक हल्की सी आवाज़ कान में पड़ी कि मैं अंदर आ जाऊं। अंदर आने की इजाज़त मांगी। जब बीबी ज़ैनब ने नज़र उठाकर देखा तो एक बूढ़ी खातून चादर ओढ़े हुए खड़ी थी। इजाज़त मिलने पर अंदर आई और कदमों में बैठ गई और बोली, आपकी खिदमत में थोड़ा सा खाना लेकर आई हूँ। मैं कोई गैर नहीं, हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की कनीज़ा रहने का शरफ़ हासिल है मुझे। ये उस वक़्त की बात है जब बीबी फ़ातिमा की गोद में एक नन्ही सी बच्ची जिसका नाम ज़ैनब था। उस वक़्त की बात है। आपने अपने जज्बात पर काबू पाते हुए बोला, इस परदेस जंगल में हमारे मेहमान नवाजी की। मेरी दुआएं आपके साथ हैं। जब बूढ़ी को पता चला कि यही ज़ैनब है तो आपसे चिपक कर रोने लगी और अपनी जान बिन्नत रसालत के कदमों पर कुर्बान कर दी। इसी तरह एक नए शहीद का इजाफा हो गया। दूसरे दिन दोपहर को ये काफिला कोफा की आबादी में दाखिल हुआ। पार्ट 2 नेक्स्ट एपिसोड।